बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, जनरल इन्फो पे आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, शायद आपको याद ना हो लेकिन आपको बताता चलूँ कि 7 सितंबर 1974 पाकिस्तान की तारीख़ में वो सुनहरा दिन था जब कायदियानी फितने से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम कायदियानियों को उस वक्त के वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने नेशनल असम्बली में अक्सरियत से मुतफ़िक़ा करारदाद मंजूर करके न सिर्फ दायरा इस्लाम से ख़ारिज किया था बल्कि इनकी पाकिस्तान के अहम सरकारी ओहदों पर भी तैनाती पर पाबंदी लगा दी थी। मगर इसके बावजूद आज भी बहुत सारे मशहूर कारोबारी और अरबपति कायदियानी ऐसे हैं जो कि न सिर्फ पाकिस्तान की नेशनैलिटी रखते हैं बल्कि पाकिस्तान के बड़े बड़े सरकारी ओहदों पर भी फायज रह चुके हैं। आज हम आपको इन्हीं लोगों के बारे में बताने जा रहे हैं, लिहाजा हक़ और सच जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब किया उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। नंबर 1, आतिफ़ रहमान मियाँ। इनके नाम से बिल्कुल भी ये ज़ाहिर नहीं होता कि ये कायदियानी है, मगर सच यही है कि आतिफ़ मियाँ का ताल्लुक़ कायदियानियत से है। आपको बताते चलें कि इनके कायदियानी होने के बारे में याद रहे कि रहमान मियाँ 28 जून 1975 को पाकिस्तान के मशहूर शहर लाहौर में पैदा हुए। इन्होंने अपनी इब्तिदाई तालीम पाकिस्तान से हासिल की और फिर 1993 में आला तालीम के लिए अमेरिका मुंतकिल हो गए, जहाँ पर इन्होंने दुनिया के बेहतरीन तालीमी इदारे MIT से इकनॉमिक्स में PhD की डिग्री हासिल की। डिग्री के फौरी बाद आतिफ़ रहमान ने यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में पढ़ाना शुरू किया। यूँ बहुत जल्द आतिफ़ मियाँ माहिर इक़्तिसादियात के तौर पर सामने आए। कुछ साल पहले आलमी मालियाती इदारे यानी IMF ने आतिफ़ मियाँ को दुनिया के 25 सबसे बेहतरीन नौजवान इकनॉमिस्ट में शामिल किया था। इनमें से मुस्तकबिल की इकनॉमिक पर बात करने वाले आतिफ़ मियाँ पहले नंबर पर मौजूद हैं। मगर इन्हें पाकिस्तान में शोहरत उस वक्त मिली जब 2018 में होने वाले मुंतखब नए वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान ने 1 सितंबर 2018 को अपनी इकनॉमिक एडवाइज़र काउंसिल में शामिल किया ताकि आतिफ़ रहमान वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को पाकिस्तान के इकनॉमिक और फाइनेंस के बिगड़े हुए 71 साला मामलात को बेहतर करने में मदद दे सके। मगर जैसा ही इमरान ख़ान ने यह फ़ैसला किया तो इमरान ख़ान के सियासी मुखालिफिन और पाकिस्तान में मजहबी हलकों की जानिब से आतिफ़ रहमान की तकर्री पर न सिर्फ रद्द-ए-अमल दिया गया बल्कि शदीद एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया गया। आखिरकार इमरान ख़ान को घुटने टेकने पड़े और 7 दिन बाद यानी 7 सितंबर 2018 को अपनी मुशावरती काउंसिल के ज़रिए आतिफ़ रहमान को निकाल दिया। नंबर 2, इमरान ख़ान। यकीनन आप इस बात से तो वाकिफ़ होंगे कि पाकिस्तान के वाहिद वनडे वर्ल्ड कप जीतने वाला साबिक़ क्रिकेट कप्तान और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान पर इनके मुखालिफिन यहूदी एजेंट होने का इल्ज़ाम लगाते हैं। मगर आपको ये जानकर हैरानगी हो जाएगी कि कायदियानी होने की वजह से माहिर इक़्तिसादियात आतिफ़ मियाँ की तकर्री मुतनाज़ हो जाने के बाद अपने आप को तारीख़दान समझने वाले बहुत से अदना लिखारी ये दावा करते हैं कि इमरान ख़ान के आबा व अजदाद का ताल्लुक़ भी कायदियानी मज़हब से था। बहुत सारे लोग इमरान ख़ान को भी कायदियानी समझते हैं। बहरहाल एक गुनहगार मुसलमान होने की हैसियत से मेरी नज़र में इमरान ख़ान एक सच्चे आशिक रसूल और मुसलमान रहनुमा हैं, क्योंकि इन्होंने एक बार नहीं बल्कि कई बार अपने अमल से भी इस बात को साबित किया है कि वो सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि एक सच्चे आशिक रसूल भी हैं, जिसका सबसे बड़ा सबूत हर खिताब में सबसे पहले इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन और ख़ास तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा में की जाने वाली इमरान ख़ान की तकरीर से भी मिलता है। लेकिन आप क्या समझते हैं इस बारे में और इमरान ख़ान साहब के बारे में क्या राय रखते हैं? कमेंट्स में राय ज़रूर दीजिए। नंबर 3, डॉक्टर अब्दुल इस्लाम।
ظاہری طور پر ان کے نام سے بھی یہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ قائدیانی تھے، لیکن سچ یہ ہے کہ یہ کٹر قسم کے قائدیانی تھے۔ واضح رہے کہ پاکستان کے مشہور سائنسدان 29 جون 1926 کو پاکستان کے مشہور شہر جھنگ میں پیدا ہوئے۔ یہ پاکستان کے واحد سائنسدان ہیں جن کے سائنس کے کمالات کا اعتراف پوری دنیا کرتی ہے، جس کی بڑی وجہ ان کا فزکس کی دنیا میں نوبل انعام حاصل کرنا ہے۔ یہ پاکستان کے پہلے نوبل انعام یافتہ سائنسدان ہیں۔ ان کا ایک اور اہم کارنامہ یہ ہے کہ 1972 میں جب پاکستان کے ایٹمی پروگرام کا آغاز کیا گیا تھا تو انہوں نے بھی ابتدائی سالوں میں پاکستان کو دنیا کا پہلا اسلامک ایٹمی پاور ملک بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ یاد رہے کہ بعد میں ڈاکٹر عبدالسلام ایٹم بم بنانے کے خلاف ہو گئے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایٹم بم بنانے سے دنیا کے امن کو خطرہ لاحق ہے، مگر جب 1974 میں آئین پاکستان کے تحت قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دیا گیا تو انہوں نے احتجاجاً اپنی سرکاری ملازمت سے استعفیٰ دے دیا، کیونکہ یہ ایک عظیم سائنسدان ہونے کے ساتھ ساتھ ایک کٹر مذہبی ذہنیت کے حامل قائدیانی تھے۔ تبھی تو مرزا ناصر کے حکم پر انہیں 1966 سے مرنے تک یعنی 21 نومبر 1996 تک قائدیانی مذہب کے سب سے بڑے عہدے پر قائم رہے۔ یہی وجہ ہے کہ قائدیانی ان کو فرزند احمدیت یعنی قائدیانی کا بیٹا پکارتے ہیں۔ نمبر 4، مرزا مسرور احمد۔ 15 ستمبر 1950 کو پاکستان کے مشہور علاقہ چناب نگر میں پیدا ہونے والے مرزا مسرور احمد آج کی تاریخ میں 72 سال کے ہو چکے ہیں۔ یاد رہے کہ چناب نگر چنیوٹ کے قریب ربوہ کے بالکل ساتھ موجود ہے، اس لیے مرزا مسرور نے اپنی ابتدائی تعلیم اور کالج کی تعلیم ربوہ سے حاصل کی، جبکہ انہوں نے یونیورسٹی کی تعلیم فیصل آباد کی مشہور یونیورسٹی ایگریکلچر سے حاصل کی۔ دوستو، ان کے نام سے یہ صاف معلوم ہوتا ہے کہ ان کا تعلق قائدیانی مذہب سے ہے، مگر سچ بھی یہی ہے کہ مرزا مسرور ایک مشہور پاکستانی اور قائدیانی ہے، جس کا سب سے بڑا اور سچا ثبوت اس بات سے ملتا ہے کہ اس وقت قادیانیوں کا مذہبی رہنما مرزا مسرور احمد ہے۔ مرزا مسرور احمد قائدیانیوں کا موجودہ اور 5واں رہنما ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے ماننے والے انہیں 5واں خلیفہ مسیح کہتے ہیں۔ ثبوت کے طور پر آپ لوگوں کو یہ بھی بتا دوں کہ مرزا مسرور احمد قادیانیوں کا سابقہ خلیفہ مرزا طاہر احمدی کی وفات کے 3 دن بعد یعنی 22 اپریل 2003 میں قادیانیوں کے 5ویں خلیفہ منتخب ہوئے تھے۔ تب سے لے کر آج تک یعنی 20 سال سے مرزا مسرور احمد قادیانیوں کے 5ویں خلیفہ ہیں۔ نمبر 5، سر ظفر اللہ خان۔ سر ظفر اللہ خان 6 جنوری 1893 کو پاکستان کے مشہور شہر لاہور میں پیدا ہوئے۔ چودھری سر ظفر اللہ خان پاکستان کے مشہور سفارتکار، قانون دان اور سیاستدان رہ چکے ہیں۔ اب یہ سن کر دنگ رہ جائیں گے کہ سر ظفر اللہ خان احمدی یعنی قائدیانی مذہب سے تعلق رکھتے تھے، تو 1 سپتمبر 1985 کو جب ان کا انتقال ہوا تو انہیں قادیانیوں کے سب سے بڑے قبرستان ربوہ میں دفنایا گیا، جسے قائدیانی جنت قرار دیتے ہیں۔ ان کا قائدیانی ہونے کا سب سے بڑا ثبوت ان کے مشہور مگر متنازع بیان سے بھی ملتا ہے کہ جس کے مطابق انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ تک نہیں پڑھا۔ جب ان سے سوال کیا گیا تو انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کا آخر جنازہ کیوں نہیں پڑھا، تو ان کا جواب یہ تھا کہ آپ مجھے مسلمان حکومت کا کافر وزیر سمجھ لیں یا ایک کافر حکومت کا مسلمان وزیر سمجھ لیں۔ ان کے بارے میں ناقابل یقین بات یہ ہے کہ ظفر اللہ خان فیڈرل بورڈ آف انڈیا کے جج بھی رہ چکے ہیں، جبکہ حیران کر دینے والی بات یہ ہے کہ انہیں انگریزوں نے سر کے خطاب سے نوازا تھا۔ کے علاوہ تحریک پاکستان کے اہم رکن رہنے والے سر ظفر اللہ خان کے پاس پاکستان کا پہلا وزیر خارجہ بننے کا اعزاز بھی موجود ہے، جبکہ یہ اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کے
صدر کے علاوہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے صدر بھی رہ چکے ہیں۔ تو دوستو یہ تھے وہ 5 مشہور معروف قائدانی کے نام جو کہ بہت مشہور و معروف ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔